एपोक्लिप्स जी द बिगनिंग ऑफ द एंड एक ऐसी कहानी है जहां एक महलिक वायरस दुनिया को ज़ॉम्बीज़ में बदल देता है। मिनियल जो अपने घर में अपनी बिल्ली के साथ महफूज है, जल्द ही अपनी जिंदगी के लिए भागकर निकलता है। आज हम इस फिल्म की सनसनीखेज और जज्बाती कहानी पर बात करेंगे जो एक्शन और सर्वाइवल से भरी हुई है। इस फिल्म का आगाज क्रिसमस की रात से होता है, जहां पर हर कोई अपने घर को सजाने में मसरूफ था। इस घर में हम एक शख्स को देखते हैं जिसका नाम मिनियल है, जो अपनी बीवी के साथ अपनी बड़ी बहन के घर आया हुआ था और अपने भांजे के साथ खेल रहा था। रात गहरी हो रही थी, इसलिए वो अपने भांजे को सुलाने गया ताकि वो घर जा सके, जिसके बाद वो अपनी बहन को अलविदा कहकर रवाना हो जाता है। जब इसकी बीवी गाड़ी चला रही थी, मिनियल ने महसूस किया कि इसका मूड ठीक नहीं है। तब मिनियल ने पूछा, क्या बात है, बताओ। इसकी बीवी कहती है कि तुम्हें मालूम है कि मैं बच्चा चाहती हूँ। मिनियल कहता है कि मैं भी चाहता हूँ, लेकिन अभी नहीं, सही वक्त पर। इसकी बीवी गुस्से में आ जाती है और कहती है कि तुम नहीं चाहते। वो बहस कर रहे थे कि एक गाड़ी इनके आगे निकलकर इनकी गाड़ी का तवाज़ुन बिगाड़ देती है, लेकिन इसकी बीवी किसी तरह से अपनी गाड़ी को संभाल लेती है, मगर वो गलत सिमत में चली जाती है। मगर इससे पहले कि गाड़ी दुरुस्त जगह पर पहुंचती, एक ट्रक इनकी गाड़ी को टक्कर मार देता है। गाड़ी उल्ट जाती है और इनकी हालत खराब हो जाती है। इस हादसे में मिनियल की जान बच जाती है, लेकिन इसकी बीवी की मौत हो जाती है। अब हम एक साल बाद का वक्त देखते हैं, जहां मिनियल एक बड़ी हवेली में अपनी बिल्ली के साथ रह रहा है। इस खबरें सुनकर पता चलता है कि एक खतरनाक वायरस मुल्क भर में फैल रहा है, जिसकी वजह से सरहदें भी बंद की जा सकती है ताकि लोग जहां हैं वहीं रहें और वायरस से महफूज रखें, क्योंकि जो भी इस वायरस का शिकार होता है वो बहुत ज्यादा और तशद्दुद हो जाता है, यानी गुस्से और हद से ज्यादा जालिमाना रवैये का शिकार, ज़ॉम्बीज़ की तरह, और दूसरों को बहुत बुरी तरह काटता है। लेकिन अभी ये वायरस किसी हद तक काबू में है, यानी मुतासरा लोग ज़ॉम्बीज़ की तरह काट नहीं रहे। ये वायरस का पहला वेरिएंट है। अब हर जगह खबरों में इस वायरस पर बहस हो रही थी कि ये कैसे शुरू हुआ, लेकिन मिनियल को इन सब बातों की कोई परवाह नहीं थी। वो पहले ही अपनी बीवी की मौत से बहुत गमगीन था, इसलिए वो कोई एहतियात नहीं करता और अपनी गाड़ी में शहर घूमने निकल पड़ता है। हम देखते हैं कि बहुत सी जगहों पर लिखा हुआ है, वेलकम टू द बिगिनिंग ऑफ द एंड, यानी खात्मे के आगाज में खुश आमदीद। अब मिनियल समुंदर के किनारे आता है, क्योंकि इसकी बीवी ने एक कश्ती खरीदी थी जिसे मिनियल बेचने आया था। जब वो ग्राहक से मिलने के बाद वापस जा रहा था, इसे अपनी बहन बिलियन की कॉल आती है, लेकिन मिनियल कॉल का जवाब नहीं देता। फिर वो एक स्टोर जाता है जहां लोग दीवानावार खाने पीने की चीजें खरीद रहे थे। हालांकि खबरों में भी कहा गया था कि सिर्फ जरूरी चीजें खरीदे, लेकिन लोग खौफजदा थे कि अगर लॉकडाउन लग गया तो हम घर से बाहर नहीं निकल सकेंगे, इसलिए जरूरी चीजें रखना लाजमी है। घर पहुंचने के बाद मिनियल अपनी बहन बिलियन को कॉल करता है। वो बताती है कि मेरा शोहर फौज में है, इसलिए हम एक जजीरे पर भेजा जा रहा है ताकि हम वायरस से महफूज रह सके। वहाँ हमें रहने के लिए एक घर भी दिया जाएगा, तो तुम हमारे साथ आ जाओ मेरे भाई, आज हम रात रवाना हो जाएंगे। लेकिन मिनियल साफ इनकार कर देता है, लेकिन बिलियन इसरार करती है कि मेरे भाई हमें इस वक्त इकट्ठे रहना चाहिए, तो बराह करम तुम भी आ जाओ। और हाँ, तुम्हारे करीब जो एयरपोर्ट है वहाँ से भी जजीरे के लिए परवाजें जा रही हैं, तो कोई मसला नहीं, तुम कल आ जाना, लेकिन जरूर आना। अब मिलियन खुद जाना नहीं चाहता था, लेकिन अपनी बहन के इसरार पर मान जाता है और अगली सुबह अपनी बिल्ली के साथ एयरपोर्ट के लिए रवाना हो जाता है। रास्ते में वो बहुत से लोगों की गाड़ियां भी देखता है जो एयरपोर्ट पर जा रहे थे ताकि जजीरे पर जा सके। मिनियल खबरें सुन रहा था, तब ये पता चलता है कि वायरस का दूसरा वेरिएंट, यानी पिछले वायरस की अगली लहर रात को आ चुकी है, जिसमें ये वायरस काटने और इन्फेक्टेड शख्स के खून के जरिए फैलता है। मिनियल एयरपोर्ट पहुंचता है और टिकट खरीदने के लिए एक लंबी लाइन में होता है, क्योंकि सब लोग जजीरे पर जाना चाहते थे, मगर फिर ये कहता है कि जजीरे की फ्लाइट कैंसिल कर दी गई है, जिससे सब परेशान हो जाते हैं कि अब हम कैसे जजीरे पर जाएंगे। तब इसे बिलियन की कॉल आती है। वो कहती है कि एयरपोर्ट दूसरे वायरस वेरिएंट की वजह से बंद किया जा रहा है, इसलिए सारी फ्लाइट्स कैंसिल हो गई हैं। फिलहाल तुम घर जाओ और बाहर मत निकलो, मैं तुम्हें अपडेट करती रहूंगी और अगले स्टेप्स बताती रहूंगी। तब एयरपोर्ट पर भी हंगामा शुरू हो जाता है और मिनियल किसी तरह अपनी बिल्ली के साथ वहां से निकलकर घर के लिए रवाना हो जाता है, मगर रास्ते में इसे ट्रैफिक की लंबी लाइन दिखाई देती है। बहुत घंटों तक इंतजार करने के बावजूद जब ट्रैफिक नहीं खुलती तो वो अपनी बिल्ली के साथ पैदल ही घर के लिए निकल पड़ता है। रात तक वो घर पहुंच जाता है और जो देखता है वो देखकर हैरान हो जाता है, क्योंकि इसके पड़ोसी के घर के पास फौज के लोग खड़े थे, जिन्होंने इसके घर के इर्द गिर्द एक प्लास्टिक टनल बनाई हुई
थी जिससे वो पड़ोसी को जबरदस्ती घसीट कर ले जा रहे थे क्योंकि वो नए वायरस वेरिएंट से इन्फेक्टेड था। मेनियल घर आता है और सो जाता है। अगली सुबह बिलियन का फोन आता है। वो कहती है कि हालात और खराब हो रहे हैं। सुना है कि हुकूमत लोगों के लिए एक सेफ जोन बना रही है जहां लोग इन्फेक्शन से दूर रह सकते हैं क्योंकि वहां इन्हें क्वारंटीन किया जाएगा, यानी वहां रोका जाएगा। मगर अंदर की बात यह है कि वहां ज्यादा खतरा होगा। जाहिर है अगर एक जगह पर लोगों की तादाद ज्यादा हो तो इन्फेक्शन का खतरा भी बढ़ सकता है। इसलिए जो भी हो तुम घर से बाहर मत निकलो, सेफ जोन बिल्कुल मत जाओ। जब हालात बेहतर होंगे तब हम तुम्हें यहाँ से ले जाएंगे। मेनियल न्यूज में देखता है कि बॉर्डर भी बंद कर दिए गए हैं और जब इसने अपना फोन चेक किया तो वहाँ इस वायरस के फैलने की वीडियोस भी थी कि इसे अपने आप को इन्फेक्टेड लोगों से बचाना है और कैसे वायरस के दूसरे वेरिएंट्स लोगों को इन्फेक्ट करते हैं। ये सब देखकर मेनियल परेशान हो जाता है। इस मुल्क में क्या रहा है? तब हुकूमत एक इमरजेंसी पैगाम भेजती है कि चंद घंटों के बाद सब लोग बाहर निकल आए और मार्केट्स भी बंद कर दी जाए। इसलिए मेनियल खाना खरीदने के लिए स्टोर जाता है मगर लोग पहले ही पूरा स्टोर खाली कर चुके थे और आधी चीजें जो मेनियल लेने की कोशिश कर रहा था लोग वो भी छीन कर भाग रहे थे। मेनियल भी कुछ चीजें बैग में डालकर बाहर निकलता है। तब इसने देखा कि एक इन्फेक्टेड शख्स पुलिस पर हमला कर रहा है। मेनियल एक राड लेकर बाहर आता है ताकि पुलिस ऑफिसर को बचा सके मगर इन्फेक्टेड शख्स का ध्यान इस पर चला जाता है और वो मेनियल की तरफ दौड़ता है। वो अपने आप को बचाने की कोशिश करता है मगर फिर वो इन्फेक्टेड शख्स को गोली लगने की वजह से मर जाता है। गोली जो ऑफिसर ने चलाई थी, मेनियल इसकी मदद के लिए आगे बढ़ता है मगर ऑफिसर भी कटने की वजह से इन्फेक्टेड हो चुका था, इसलिए वो मेनियल से दूर रहने को कहता है। मेनियल के चले जाने के बाद ऑफिसर खुद को गोली मारकर जान ले लेता है अपनी, ताकि वो दूसरों को नुकसान न पहुंचा सके। मेनियल घर आकर अपनी हिफाजत का बंदोबस्त करता है। वो दरवाजे पर अजाफी ताले, राड्स और बड़े ताले लगा देता है ताकि कोई भी अंदर दाखिल न हो सके। शाम तक नेटवर्क भी बंद हो गया था। रात को फौज एक बस लेकर इस इलाके में आई ताकि लोग महफूज इलाके तक पहुंच सके। वो ऐलान करते हैं और सबको बस में बैठने का कहते हैं। मेनियल घर की बत्तियां बंद करके वहाँ छुप जाता है ताकि लोग इसे अपने साथ न ले जाएं। अब वो 2 हफ्ते के बाद वक्त पर नजर डालता है। मेनियल उस पूरे इलाके में अकेला रह गया था। वो अपनी बहन के लिए एक वीडियो बनाता है। वो कहता है कि मैं यहाँ बिल्कुल ठीक हूँ, मसला सिर्फ ये है कि खाने पीने का सामान खत्म हो गया है। फिर जब वो वीडियो भेजता है तो भेज नहीं पाता क्योंकि नेटवर्क बंद है। वो सोचता है कि अगर मैं इन्फेक्शन से ना भी मरा तो भूख से जरूर मर जाऊंगा, इसलिए वो अपने लिए हथियार उठाता है और खाने की तलाश में निकल पड़ता है। इसने बहुत से घरों की तलाशी ली लेकिन उससे कुछ खाने को नहीं मिला। वो अपने घर से बहुत दूर आ गया था। जब वो एक घर में गया तो इसे एक बुरी औरत मिली जो व्हील चेयर पर थी क्योंकि इसकी टांगे काम नहीं करती। मेनियल सोचता है कि यहाँ जरूर खाने का सामान मिलेगा लेकिन नहीं, यहाँ भी खाने को कुछ नहीं होता। बुरी औरत बताती है कि मैंने यहाँ कुछ घरों पर नजर रखी है, तुम इन घरों में जाओ, मुझे उम्मीद है कि वहाँ खाने का सामान जरूर होगा। जब मेनियल इनके बताए गए घरों में गया तो इसे खाने की चीजें मिल गई जिससे वो दोनों ने खाकर अपनी भूख मिटाई। इसलिए बुरी औरत मेनियल से कहती है कि बेहतर होगा अगर तुम फेज के साथ चले जाते, अगर हमारे पास खाने को कुछ ना रहा तो हम भूख से मर जाएंगे। मेनियल कहता है कि हमें उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए, मैं खाने की तलाश के लिए जाऊंगा। जब वो एक घर में गया तो इसे बहुत सा खाना मिला जिसे वो लेकर घर आ गया। रात को दोनों ने पेट भरकर खाना खाया और बहुत खुश हो गए। वो बुरी औरत को अपनी बीवी के बारे में सब कुछ बताता है और कहता है कि अच्छा हुआ वो मर गई, देखो हम क्या कुछ देख रहे हैं, हमारे पास खाने के भी कुछ नहीं है। चंद और बातें करने के बाद वो अपने घर आ गया। फिर वो अपनी बहन को वीडियोस बनाकर बेचता है इस उम्मीद पर कि जब भी नेटवर्क आएगा वीडियोस और प्रोग्रामात भेज दिए जाएंगे। फिर वो सो गया लेकिन फिर इसने वाकी टाकी पर बुरी औरत की आवाज सुनी। वो कहती है कि फौरन से रेडियो को ऑन करो। जब इसने रेडियो ऑन किया तो हुकूमती अफसरान कहते हैं कि जो लोग अभी जिंदा है वो कैंपिंग एरिया सेफ जोन में आकर हमें मिले, हम आपकी मदद करेंगे, आप लोगों को आयरलैंड भेज दिया जाएगा। बुरी औरत वाकी टाकी पर कहती है कि मुझे ये सब ठीक नहीं लग रहा, भीड़ में इन्फेक्शन जल्दी फैलेगा। मेनियल कहता है कि खाने की किल्लत है, हमें वहाँ जाना पड़ेगा। वो कहती है कि मैं तो व्हील चेयर पे हूँ, मैं नहीं जा सकती। मेनियल कहता है कि ये मेरा काम है, मैं तुम्हारी हर तरह से मदद करूंगा और तुम्हें अपने साथ ले जाऊंगा। अगली सुबह वो अपना सामान बांधकर बुरी औरत के घर आता है लेकिन वो ये देखकर बिल्कुल टूट जाता है कि बुरी औरत मर चुकी है क्योंकि इसने ज्यादा दवाई लेकर अपनी जान ले ली थी। इसने एक खत भी छोड़ा था, शुक्रिया कि तुमने मेरा ख्याल रखा, मैं तुम पर मजीद बोझ नहीं बन सकती थी इसलिए मैंने ये कदम उठाया, अब तुम यहाँ से अकेले आगे बढ़ जाओ। फिर वो दिल गिरफ्तार होकर अकेला घर से निकल गया लेकिन एक इन्फेक्टेड औरत ने इस पर हमला किया। वो औरत को धक्का देकर हटा देता है और अपनी जान बचाने के लिए उसने उसे गोली से मार दिया। हालांकि ये करते हुए उसे बहुत ज्यादा बुरा लगा। उसने अपनी बहन के लिए दोबारा एक पैगाम छोड़ा। उसने कहा अब जो इन्फेक्टेड लोग हैं वो गलियों में आ गए हैं, मैं तुम्हारा इंतजार नहीं कर सकता, तुम मुझे अपने साथ ले जाओगी इसलिए मैं खुद आ रहा हूँ। ये कहकर वो सेफ जोन कैंपिंग एरिया की तरफ निकल पड़ता है जहाँ से उसे आइलैंड भेजा जाना था लेकिन रास्ता बंद होने की वजह से वो जंगल के रास्ते से जाना शुरू कर देता है लेकिन काफी ज्यादा इन्फेक्टेड लोग उसका पीछा
کرتے ہیں لیکن وہ اپنی بائک نہیں روکتا. وہ کیمپنگ ایریا تک پہنچ جاتا ہے جہاں اسے آنے کو کہا گیا تھا، لیکن افسوس کی بات یہ تھی کہ وہاں لاشوں کے ڈھیر لگے ہوئے تھے کیونکہ جو بھی لوگ وہاں آئے تھے وہ انفیکشن کی وجہ سے مر گئے تھے. اب اس کی بائک ایک لاش سے ٹکرا کر الٹ جاتی ہے جس کی وجہ سے کیٹ والا باکس بھی گر جاتا ہے، اور جب وہ بائک کو دوبارہ سٹارٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ نہیں کر پاتا، تو وہ باکس اٹھاتا ہے جو کیٹ کا تھا اور جنگل سے باہر چل پڑتا ہے کیونکہ انفیکٹڈ لوگ اس کے پیچھے تھے. وہ ایک عمارت تک دوڑتا ہے اور دروازے کو بند کر لیتا ہے. انفیکٹڈ لوگ اپنا سر اس دروازے سے مارنے کی کوشش کرتے ہیں اور وہ پچھلے راستے سے نکل پڑتا ہے. اسے ایک چھوٹی سی کشتی دکھائی دیتی ہے لیکن وہ کشتی پر خون دیکھ کر پریشان ہو جاتا ہے. پھر کیبن سے آواز آنا شروع ہو جاتی ہے اور جب اس نے دروازہ کھولا اور دیکھا تو وہاں ایک چھوٹا سا بچہ تھا جو انفیکٹڈ تھا اور وہ کافی اداس لگ رہا تھا. مینیل سوچتا ہے کہ اگر کوئی بہت زیادہ انفیکٹڈ ہوتا تو میں اسے مار کر کشتی لے جاتا، لیکن اس بچے کو کیسے ماروں؟ یہ سوچ کر وہ کشتی سے ایک چھوٹی سی بوٹ لے کر نکل پڑتا ہے. راستے میں وہ پھر سے بیلین کو میسج بھیجتا ہے کہ بہن تم بالکل ٹھیک کہہ رہی تھی کہ سیف زون مت جانا کیونکہ وہاں پر بہت برا حال ہے، کچھ لوگ مر گئے ہیں اور کچھ انفیکٹڈ ہو گئے ہیں. رات کے وقت سفر کرتے ہوئے اس نے انفیکٹڈ لوگوں کی لاشیں بھی دیکھی. پھر اس نے ایک چھوٹی سی کشتی دکھائی دیتی ہے جو اسی کی طرف آ رہی تھی. اس نے اسے اشارہ کیا اور روک لیا. کشتی کے لوگ مینیل پر بندوق رکھ دیتے ہیں لیکن جب اس نے کہا کہ میں انفیکٹڈ نہیں ہوں تو انہوں نے اسے کشتی پر سوار کر لیا. پھر وہ سب ایک بڑی کشتی پر چلے جاتے ہیں. پھر مینیل اور اس کی کیٹ کو کھانا دیا جاتا ہے. یہاں 3 لوگ تھے، ایک پائلٹ، کشتی کا کپتان اور تیسرا کپتان کا بیٹا. پائلٹ مینیل کو ایک کیبن دے کر کہتا ہے کہ تم سو جاؤ. مینیل پائلٹ سے پوچھتا ہے کہ صرف تم نے مجھے زندہ پایا؟ پائلٹ نے کہا ہاں تم پہلی بار ہو. اس کے بعد مینیل نے جا کر کھڑکی سے دیکھا اور دیکھا کہ ایک فیملی بھی کشتی کی طرف آ رہی تھی مدد کرنے. اگلے دن مینیل نے ان دوسرے لوگوں سے ملنے کا وقت پایا جو پہلے سے یہاں رہ رہے تھے. اس نے پائلٹ سے پوچھا کہ وہ فیملی کہاں گئی تھی جو رات کو مدد کے لیے کشتی کی طرف آ رہی تھی. پائلٹ نے کہا نہیں، کوئی بھی رات کو تمہارے پاس نہیں آیا. یہ سن کر اسے عجیب لگا اور وہ سب کچھ دیکھ کر بہت دھیان رکھتا ہے اور وہ پائلٹ سے کہتا ہے کہ جو فیملی رات کو آئی تھی وہ بیسمنٹ میں رکھی گئی تھی. پائلٹ نے کہا اتنا مت سوچو اور اپنا کام کرو. مینیل کو پھر سے عجیب لگا. وہ کہتا ہے کہ تم پائلٹ ہو تو پھر کشتی پہ ان کے ساتھ کیوں ہو؟ مجھے پتا ہے کہ آس پاس طیارے اور ہیلی کاپٹر ہیں، پھر ہم ان کے ذریعے آئی لینڈ بھی جا سکتے ہیں. پائلٹ غصہ ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ مینیل اگر تم زندہ رہنا چاہتے ہو تو اپنے کام سے کام رکھو. لیکن اب مینیل سوچتا ہے کہ یہاں سے اکیلا بھاگ جائے. جب اس نے رات کو جانا شروع کیا تو اسے اپنی فیملی کی یاد آئی. جب وہ بیسمنٹ میں انہیں ڈھونڈنے گیا جہاں فیملی کے لوگ بندھے ہوئے تھے اور ان کے منہ پر پٹی بندھی ہوئی تھی. مینیل ان کے منہ سے پٹی ہٹاتا ہے اور وہ پوچھتا ہے کہ ہماری عورت اور بچے کہاں ہیں؟ مینیل نے کہا کہ مجھے نہیں پتا، لیکن پھر کیپٹن کا آدمی یہاں آتا ہے جو سیدھا مینیل پر بندوق تانے ہوا تھا. لیکن گولی چلانے سے پہلے مینیل کہتا ہے کہ مجھے نہیں پتا وہ کہاں ہے. لیکن گولی چلانے سے پہلے بالکل وقت پر پائلٹ آتا ہے اور کیپٹن کے آدمی کو مار ڈالتا ہے. وہ مینیل کو ڈانٹتا ہے کہ میں نے تمہیں کہا تھا کہ ان معاملات سے دور رہو. اس کے بعد وہ چپکے سے چھوٹے بوٹ سے بھاگ جاتا ہے لیکن کیپٹن کے لوگ انہیں دیکھ لیتے ہیں جس سے وہ لوگ گولی چلانا شروع کر دیتے ہیں جس میں وہ آدمی مر جاتا ہے جنہیں انہوں نے بچایا تھا اور پائلٹ زخمی ہو جاتا ہے. جب مینیل کنارے پر پہنچتا ہے وہ پائلٹ کو ہسپتال لے جاتا ہے جہاں ہسپتال کی چھت سے ہیلی کاپٹر مل سکتا تھا. راستے میں مینیل ان سے پوچھتا ہے کہ اس کی فیملی کی عورت اور بچے کو کیا ہوا. پائلٹ کہتا ہے کہ یہ کیپٹن بہت ہی برے اور نفرت کے لائق انسان ہے. وہ ان لوگوں کو بچاتا ہے، انہیں جزیرے پر لے جاتا ہے، مارتا ہے اور انہیں اپنا غلام بنا لیتا ہے اور عورتوں کے ساتھ غلط کام کرتا ہے. یہ سن کر مینیل بھی غصہ ہو جاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ جب حالات بہتر ہوں گے تو ایسے لوگوں کو سزا ملنی چاہیے جو مصیبت میں لوگوں کا فائدہ اٹھاتے ہیں. جب وہ لوگ ہسپتال پہنچتے ہیں مینیل فوراً ان کے پاس بھاگ کر ان پر حملہ کرنے جاتا ہے لیکن مینیل انہیں اپنی مشین گن سے گولی مار کر مار دیتا ہے. پھر وہ پائلٹ کی مدد سے اندر آتا ہے لیکن وہاں کوئی نرس یا ڈاکٹر نہیں ہوتا، ہر جگہ خون ہی خون تھا. اس کا مطلب تھا کہ یہاں بھی تباہی تھی. مینیل اس کو مار ڈالتا ہے. پھر پائلٹ اسے کہتا ہے کہ اپنی گولی نکال لو. مینیل نے آج تک یہ کام نہیں کیا تھا، نہ ہی اس کا پیشہ تھا، لیکن آج حالات اتنے مشکل ہو گئے تھے کہ اسے خود کو ڈاکٹر بن کر کام کرنا پڑتا ہے. جب وہ اپنا سامان اٹھانے گیا تو ایک اور انفیکٹڈ آدمی اس کا پیچھا کرتا ہے. پھر مینیل اسے مشکل سے گولی مار کر اپنی جان بچاتا ہے لیکن بندوق کی آواز سے کئی اور انفیکٹڈ لوگ اس کا پیچھا کرتے ہیں. اس نے اپنی جان بچائی اور بھاگ گیا. جب ایک نرس اس کے سامنے آ کر اس کی مدد کرتی ہے اس نے مینیل کو ان علاقے تک لے جایا جہاں انفیکٹڈ لوگ نہیں پہنچے تھے. اس نرس کے علاوہ وہاں ایک ڈاکٹر اور 3 بچے بھی تھے. مینیل دوسرے کمرے میں جا کر اپنی گولی نکالنے گیا. پھر وہ آ کر کہتا ہے کہ
میں نے گولی نکال لی ہے۔ وہ تھوڑی دیر میں ٹھیک ہو جاتا ہے۔ مینیل اسے کہتا ہے کہ وہ پائلٹ ہے تو یہاں ہیلی کاپٹر ہے۔ نرس کہتی ہے کہ ہاں یہاں ہیلی کاپٹر ہے لیکن وہ نیچے کھڑے ہیں، لیکن آس پاس کئی انفیکٹڈ لوگ ہیں، اس لیے وہاں جانا بغیر کسی خطرے کے نہیں ہوگا۔ مینیل نرس سے کہتا ہے کہ جب ہمارا حادثہ ہوا تھا تو میں نے اپنی بیوی کو یہاں لایا تھا، پھر وہ اس جگہ گیا جہاں اس کی بیوی نے جان دی تھی۔ دکھی دل سے وہ کہتا ہے کہ مجھے معاف کرنا، میں نے تمہاری بات نہیں سنی، مجھے وقت چاہیے تھا اپنا بچپن جینے کے لیے، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ تم اتنی جلدی مجھے چھوڑ جاؤ گی۔ اب مینیل اوپر جاتا ہے اور سوچتا ہے کہ ہیلی کاپٹر تک محفوظ طریقے سے کیسے پہنچا جائے۔ پھر اس نے فون کی بیل بجنے لگتی ہے، کئی سارے میسج آنے لگتے ہیں، یعنی نیٹ ورک آ چکا تھا۔ جب اس نے چیک کیا تو بلین اس کی ویڈیو پہ گام تھا کہ ہم جزیرے تک پہنچ چکے، یہاں سب کچھ بہت اچھا ہے، ہم بہت زیادہ مزے کر رہے ہیں۔ اب مینیل اپنے بارے میں بتانے والا تھا، پھر اسے گولیوں کی آواز آتی ہے۔ یہ کچھ گنڈے تھے جو یہاں کھانا تلاش کرنے آئے تھے۔ مینیل فوراً نیچے جاتا ہے اور انہیں بتاتا ہے کہ گنڈے ہاسپٹل میں آ گئے ہیں، اس سے پہلے کہ وہ ہیلی کاپٹر تک پہنچے ہمیں ہیلی کاپٹر تک پہنچنا ہوگا۔ اور اب وہ آگے بڑھنے لگا جب انفیکٹڈ لوگوں سے بچتا ہوا، جہاں ایک انفیکٹڈ شخص آ کر ڈاکٹر کو کاٹ دیتا ہے، اگرچہ مینیل نے اسے مار ڈالا۔ مینیل سوچ رہا تھا کہ اب میں بھی انفیکٹڈ ہو چکا ہوں۔ وہ نرس سے کہتا ہے کہ بچوں کا خیال رکھنا اور انفیکٹڈ شخص کے اندر چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد یہ لوگ آگے بڑھتے ہیں، اب انہیں انفیکٹڈ لوگوں سے بچتے ہوئے ہیلی کاپٹر تک جانا تھا۔ پھر مینیل اپنے دماغ کا استعمال کرتا ہے، وہ یہاں کچھ بریکٹس دیکھتا ہے جن کے نیچے ٹائر بھی تھے۔ وہ ان بریکٹس کو جوڑ کر ایک دائرہ بناتا ہے جس میں یہ لوگ داخل ہو کر نکل سکتے تھے، لیکن ایک ٹائر ایک جگہ پر پھنس جاتا ہے۔ جب اس نے اسے نکالنے کی کوشش کی تو ٹائر پھٹ کر آواز پیدا کرتا ہے جس سے سارے انفیکٹڈ لوگ اس طرف آ جاتے ہیں، لیکن بریکٹس کی وجہ سے وہ انہیں نقصان نہیں پہنچا پاتے۔ لیکن جب سارے انفیکٹڈ لوگ آگے بڑھنے لگتے ہیں اور اوپر چڑھنے لگتے ہیں تو وہ انہیں ایکسس سے مارنے لگتے ہیں، لیکن ان کی تعداد بہت زیادہ تھی اور اس کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ اسی دوران نرس ایک بریکٹ کھول کر بچوں کے ساتھ بھاگ جاتی ہے اور جلدی سے آ کر ہیلی کاپٹر میں بیٹھ جاتی ہے۔ کچھ دیر بعد ہیلی کاپٹر کا پائلٹ بھی آ جاتا ہے، لیکن نہ جانے کیا ہوا، ہیلی کاپٹر شروع ہی نہیں ہوا اور کچھ انفیکٹڈ لوگ گیٹ کے اوپر سے چھلانگ لگا کر ہیلی کاپٹر کے علاقے کی طرف آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر مینیل فوراً آتا ہے اور انہیں ایکسس سے مارنے لگتا ہے۔ یہ سن کر گنڈے بھی وہاں آ جاتے ہیں، ان کے پاس بھی بندوق تھی اور وہ بھی ہیلی کاپٹر کے علاقے میں داخل ہو جاتے ہیں۔ مینیل اور پائلٹ پریشان تھے کہ اب کیا کیا جائے، دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر منصوبہ بناتے ہیں۔ مینیل اپنے ایکسس سے ایک گیٹ توڑ دیتا ہے تاکہ زیادہ انفیکٹڈ لوگ جلدی سے ہیلی کاپٹر کے علاقے میں داخل ہو جائے۔ اب گنڈے ان سے لڑنے میں مصروف ہو گئے، اتنے میں ہیلی کاپٹر بھی شروع ہو چکا تھا اور پائلٹ اسے لے کر اڑان بھرتا ہے۔ نرس مینیل کے لیے سیڑھی نیچے پھینکتی ہے جس پر وہ چڑھ جاتا ہے، اتنی مشکل سے ہیلی کاپٹر میں آتا ہے۔ وہ بہت خوش تھا کیونکہ وہ جزیرے کے قریب پہنچنے والا تھا۔ وہ بلین کو کال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے کر دکھایا، میں جزیرے کے قریب پہنچ رہا ہوں۔ ہیلی کاپٹر لینڈ کرنے والا ہے لیکن وہاں سے بلین کچھ کہتی ہے۔ مینیل کہتی ہے کہ میرے بھائی فوراً واپس جاؤ کیونکہ وہاں بھی بہت سے انفیکٹڈ لوگ آ چکے ہیں، یہ جگہ اب بالکل بھی محفوظ نہیں ہے، اور اس کا فون کٹ جاتا ہے۔ لیکن ملین ہیلی کاپٹر لے کر جزیرے پر لینڈ کر جاتا ہے کیونکہ اب وہ اپنی بہن اور اس کے خاندان کو بچا کر واپس لے جائے گا۔ اور یوں یہ فلم یہاں پر ختم ہو جاتی ہے۔ ایسے مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔